बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, बहुत ही बड़ी और तहलका खेज़ खबर आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। नाज़रीन इकरामी, आज इंडिया के साथ बहुत बुरा हुआ है। अमेरिका ने इंडिया के मुंह पर ऐसा थप्पड़ मारा है कि इसकी गूंज आपको कई सालों तक सुनाई देगी। और ये ठीक ही कहा जाता है कि अमेरिका अपने दोस्तों का जितना बड़ा दुश्मन है, इतना वो कभी अपने दुश्मनों का दुश्मन नहीं रहा। लिहाजा अमेरिका का दोस्त बन के जीने से बेहतर है कि आप अमेरिका का दुश्मन बनकर जी लो। आपको इज्जत भी मिलेगी और ताकत भी मिलेगी, और इसका पाकिस्तान से ज़्यादा तलख तजुर्बा किसी ने नहीं देखा है। आज अमेरिका ने 12 फुट गहराई में मोदी सरकार को धकेल दिया है। नाजरीन, सूरत हाल ये पैदा हुई है कि इंडिया ने जब कश्मीर में आर्टिकल 370 रिमूव किया था, तो उस वक्त मोदी सरकार बड़े खुश थे कि अब कश्मीर को हम अपना हिस्सा समझते हैं और कश्मीर हमारा हो गया। उस वक्त इसराइल ने भी इंडिया को मुबारकबाद दी थी, और जाहिर सी बात है उन्होंने मुबारकबाद देनी ही थी, क्योंकि इंडिया ने इसराइल मॉडल नाफिज किया था। लेकिन आज जो हुआ है, ये इंडिया ने कभी सोचा नहीं था कि अमेरिका ऐसा भी कर सकता है। शायद मोदी सरकार को ये इल्म नहीं था कि अमेरिका में अब जो बाइडन की हुकूमत आ चुकी है। नाजरीन, आज जो बाइडन ने कहा है कि अमेरिका की कश्मीर के हवाले से पॉलिसी बिल्कुल चेंज नहीं हुई है। हम कश्मीर को इंडिया का हिस्सा नहीं समझते, हम कश्मीर को मुतनाज़ा इलाका समझते हैं, यानी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मुतनाज़ा ज़मीन समझते हैं। ना तो हम ये कहेंगे कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, और ना हम ये कहेंगे कि कश्मीर इंडिया का हिस्सा है। ये एक मुतनाज़ा इलाका है। भारत अगर आर्टिकल 370 रिमूव करने के बाद ये समझ रहा है कि कश्मीर भारत का हिस्सा बन चुका है, तो ये अमेरिका अपनी पॉलिसी आज वाज़े कर देना चाहता है, और अमेरिका भारत को क्लियर पैगाम देना चाहता है कि कश्मीर एक मुतनाज़ा इलाका है। हमारी पॉलिसी में कोई चेंज नहीं आया, और हम कश्मीर को भारत का हिस्सा नहीं समझते। नाज़रीन, अब ये देखिए कि यह बयान कौन दे रहा है। पाकिस्तान नहीं दे रहा, अफगानिस्तान तालिबान नहीं दे रहे, तुर्की चाइना नहीं दे रहा, बल्कि अमेरिका बजाते खुद दे रहा है। और ये वो बयान है जिसका इंडिया इत्तेहादी बना फिरता है। वो इंडिया जिसने बैका एग्रीमेंट के तहत अपनी एजुकेशन, अपने सिक्योरिटी कोड्स, अपना एक एक सीक्रेट अमेरिका के हैंड ओवर कर दिया। मगर अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिरकार ऐसा क्या हुआ है कि अमेरिका ने इंडिया के खिलाफ बयान दे दिया है। अगर अमेरिका इंडिया के हक में बयान दे देता कि हम कश्मीर को भारत का हिस्सा समझते हैं, तो सारा मामला ही क्लियर हो जाता। नाजरीन, अमेरिका के इस बयान के पीछे असल में जनरल बाजवा की कोर कमांडिंग कॉन्फ्रेंस है, और इस कोर कमांड कॉन्फ्रेंस में जो अमेरिका को पैगाम दिया गया है और उसका जो इलामिया जारी किया गया है, उसके बाद अमेरिका के पैरों के नीचे से ज़मीन निकल चुकी है। जनरल बाजवा ने कोर कमांडिंग कॉन्फ्रेंस में अमेरिका को यह पैगाम दिया कि हम अफगानिस्तान में अमन चाहते हैं, लेकिन इस दफ़ा अपनी सिक्योरिटी और अफगानिस्तान के मामले के ऊपर क्लियर कर देना चाहते हैं कि हम अब जो भी फैसला करेंगे वो अपने मुल्क के मफाद में करेंगे। अमेरिका को वाशिगाफ अल्फाज में पैगाम दिया गया है कि अब हम अमेरिका की नहीं सुनेंगे। सिर्फ और सिर्फ वो काम होगा जो हमारी रियासत के मफाद में होगा, क्योंकि हम अब आपके कैंप में नहीं खड़े। हमारे पास एक और मुल्क आ चुका है जो हमारा दोस्त भी है, हमारा मुस्तकबिल उसके साथ वाबस्ता हो चुका है। और ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी गेम चेंजर साबित हो रही है, क्योंकि इसके बाद पाकिस्तान ने अमेरिका को ये पैगाम दिया है कि अब हमारे ख्यालात बदल चुके हैं। अब हमारा मुस्तकबिल रूस के साथ है और हमारा मुस्तकबिल चाइना के साथ है। हम अमेरिका के साथ नहीं खड़े। इसलिए अमेरिका को इस बात का इल्म है कि अगर हमने ये बात की कि कश्मीर इंडिया का हिस्सा है, तो पाकिस्तान चाइना के कैंप में तो जा चुका है, ये रूसी कैंप में भी चला जाएगा, और रूसी उस वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं। अभी तो 15-20% पाकिस्तान के ऊपर अमेरिका का प्रेशर काम करता है, लेकिन उससे आगे अमेरिका कुछ करने को तैयार नहीं। अमेरिका को भी इस बात का इदराक है कि 80% पाकिस्तान तो हमारे हाथ से निकल चुका है। अगर इस वक्त हम ये बात कर दें कि कश्मीर इंडिया का हिस्सा है, तो पाकिस्तान अमेरिका के हाथ से मुकम्मल तौर पर निकल जाएगा। लिहाजा पाकिस्तान को अमेरिका अपने साथ रखना चाहता है, क्योंकि पाकिस्तान पूरी तरह रूस और चाइना के कैंप में चला जाता है, तो फिर अमेरिका की कोई बात नहीं मानी जाएगी, और अमेरिका फिर जो मर्जी कहता रहे, मजीद पाबंदियां लगाता रहे, तो पाकिस्तान के पास चाइना की वीटो पावर मौजूद है, और चाइना की वीटो पावर अमेरिका की पाकिस्तान पर लगाई हुई पाबंदियां खत्म कर देगी। इसके बाद हम रूस के कैंप में जा रहे हैं, रूस के साथ हमारी एक्सरसाइज हो रही है, रूस हमारे साथ मामलात तय कर रहा है, और रूस के पाकिस्तान के साथ प्रोजेक्ट भी चल रहे हैं। ये सब
کچھ ہونے کے باوجود اگر آج امریکہ نے آرٹیکل 370 کے ریموو ہونے کے باوجود یہ بات کی ہے کہ ہم پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے کشمیر کی پالیسی میں کوئی چینج نہیں پاتے، تو یہ مودی کے منہ پر تھپڑ نہیں بلکہ تھپڑوں کی بارش ہے۔ ناظرین، جو پوری دنیا میں ڈھنڈورا پیٹتا پھر رہا ہے کہ امریکہ ہمارا اتحادی ہے اور امریکہ نے بیکا ایگریمنٹ میں انڈیا کی تمام سینسٹیو چیزیں اپنے حوالے کر لی ہیں، اور یہ جو آج امریکہ کی طرف سے بیان آیا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کو اس بات کا ادراک ہے کہ پاکستان کے پاس جو ٹیکنالوجی موجود ہے، اگر پاکستان پوری طرح چائنا کے کیمپ میں چلا گیا تو چائنا پاکستان کو اور جدید ٹیکنالوجی دے گا، اور چائنا بھی یہ چاہتا ہے کہ پاکستان پوری طرح امریکہ کے کیمپ سے نکل آئے، تو چائنا پاکستان کو بلیک آؤٹ کرنے والی ٹیکنالوجی دے گا جو وہ انڈیا کے خلاف استعمال ہوگی، اور امریکہ کو بھی یہ پریشانی لاحق ہے کہ اگر پاکستان کو ایٹمی میزائل روکنے والی ٹیکنالوجی مل جاتی ہے تو ہم پھر کس کھیت کی مولی ہیں؟ ہم پھر کھڑے ہوں گے تو کہاں کھڑے ہوں گے؟ ایک وقت وہ تھا کہ ہم پاکستان کو ایک کال کرتے تھے تو پاکستان ڈھیر ہو جاتا تھا۔ آج پاکستان افغان طالبان، روس، چائنا کے ساتھ عظیم تعلقات بنا چکا ہے اور بیک ڈور معاملات طے ہو چکے ہیں۔ اگر ہم پاکستان پر پابندیاں لگاتے ہیں تو روس پاکستان کو بچا لے گا، اور چائنا کے پاس ویٹو پاور ہے، وہ اس کو استعمال کر کے پابندیاں ختم کر دے گا۔ ایران اور ترکی بھی اس وقت پاکستان کے اتحادی بن چکے ہیں۔ اس وقت پاکستان دنیا کے اندر اپنی ایک پوزیشن رکھتا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو جب سے پاکستان بنا ہے اس دن سے لے کر آج تک ہماری اتنی پوزیشن سٹرونگ نہیں ہوئی تھی جتنی آج ہے۔ ہم کبھی بھی امریکہ کے چنگل سے اور اس کی دھمکیوں سے نہیں نکل سکے تھے، مگر آج آپ کی کور کمانڈنگ کانفرنس کا اعلامیہ جاری ہوا اور اس میں آپ کہہ دیں کہ ہم امریکہ کے ساتھ نہیں کھڑے، اور یہ بات اس میں کلیئر ہو کہ ہم ہمارا مفاد دیکھیں گے، امریکہ کے اندر بھی ہم اپنا مفاد دیکھیں گے۔ نیٹو سپلائی پاکستان سے جاتی ہے تو پاکستان کو جنگ کا خطرہ ہو سکتا ہے تو ہم بند کر دیں گے، اور ہمیں لگے گا ہم پر جنگ مسلط کرنے کی تیاری ہو رہی ہے، ہم امریکہ سے کہیں گے کہ ہم یہاں سے سپلائی نہیں جانے دیں گے۔ مثال کے طور پر اگر افغانستان کے اندر افغان طالبان اور امریکہ کی جنگ ہوتی ہے تو پاکستان صرف اتنا کہہ دے کہ ہم آپ کی نیٹو کی سپلائی پاکستان سے بند کر دیں گے، کیونکہ ہمیں خدشہ ہے کہ پھر یہ جنگ پاکستان میں داخل ہو سکتی ہے۔ اور اگر ہم نیوٹرل ہو جائیں اور یہ بات کر دیں کہ نہ ہم افغان طالبان کے ساتھ کھڑے ہیں اور نہ ہم امریکہ کے ساتھ کھڑے ہیں، تو امریکہ ایک منٹ میں زمین بوس ہو جائے گا، کیونکہ پھر وہ سپلائی کہاں سے لے کر جائے گا؟ انڈیا اور ایران سے تو راستہ ملتا نہیں ہے، اور پاکستان بھی اگر راستہ نہیں دیتا تو پھر امریکہ کو کس سائیڈ سے آنا ہے؟ لہٰذا امریکہ کا مستقبل ہمارے ہاتھ میں ہے، ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ امریکہ کو کہاں پر کھڑا کرنا ہے۔ اور آج اللہ کا شکر ہے کہ فوجی قیادت نے اسٹرانگ فیصلہ لیا ہے، اور امریکہ کو پاکستان کے آگے گھٹنے ٹیک کر یہ بات کرنی پڑی ہے کہ ہم کشمیر کو انڈیا کا حصہ نہیں مانتے، ہم کشمیر کو متنازع علاقہ سمجھتے ہیں۔ پہلے ہماری پالیسی تھی، آج بھی ہماری وہی پالیسی ہے، اس سے بڑا اور کوئی مودی سرکار کے منہ پر تھپڑ نہیں مار سکتا۔ اللہ کریم ہمارے پاکستان کو کامیابیاں نصیب فرمائے اور ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کو جلد آزادی نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور آپ بھی اگر پاکستان اور کشمیری ماؤں بہنوں سے محبت اور پیار کرتے ہیں اور عزت کرتے ہیں ان کی، تو کمنٹس باکس میں کشمیر بنے گا پاکستان، پاکستان زندہ باد، پاک فور پائندہ باد لازمی لکھیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، انشاءاللہ نئی ویڈیو تک اور نئی خبر تک پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔